31 साल से मिस्र, हमास और इसराइल के दरमियान मुआहदा तय पा गया है। मुआहदे के तहत रफा क्रॉसिंग के जरिए शदीद जख्मियों और गैर मुल्की शहरियों को मिस्र मुंतकिल करने की इजाज़त मिलने के बाद रफा क्रॉसिंग खोल दी गई है और शदीद जख्मियों को लाने के लिए मिस्री एम्बुलेंस रफा क्रॉसिंग के जरिए गजा में दाखिल हो गई है। मिस्री एम्बुलेंसेस के जरिए 90 शदीद जख्मी फलस्तीनियों को रफा क्रॉसिंग के जरिए मिस्र मुंतकिल किया जाएगा। फ्रांसीसी खबर एजेंसी के मुताबिक रफा क्रॉसिंग के जरिए गैर मुल्कियों और दोहरी शहरियत रखने वालों की पहली खेप मिस्र पहुंच गई है। फलस्तीन पर इसराइली जारहियत के खिलाफ मजम्मती करारदाद सेनेट में मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई है। करारदाद में कहा गया है कि इसराइल की हिमायत करने वाले भी शरीक जुर्म हैं। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने करारदाद की मंजूर शुदा कॉपी दुनिया भर के पार्लियामेंट समेत अक़वाम मुत्तहिदा भिजवाने की हिदायत कर दी है। कायदे ऐवान और सेनेटर इसहाक डार ने फलस्तीन पर इसराइली जारहियत के खिलाफ मजम्मती करारदाद पेश की, जिसमें फौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा किया गया। करारदाद के मतन में कहा गया है कि पाकिस्तान फलस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का इजहार करता है, गजा के शहरियों को तिब्बी इमदाद की फरहमी का मुतालबा करते हैं। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी ने सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि फ़लस्तीन की अवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हैं। फ़लस्तीन में हज़ारों शहादतें हो चुकी हैं, सबका फ़र्ज़ है कि फ़लस्तीन की अवाम की मदद करें। पाकिस्तानी अवाम फलस्तीन पर इसराइली जारहियत की न सिर्फ मजम्मत कर रहे हैं बल्कि उनका मुतालबा है कि इसराइल को ही जबान में जवाब दिया जाए। अब तक न्यूज़ से गुफ्तगू में शहरियों ने कहा कि फलस्तीन पर जुल्म की इंतहा हो रही है। OIC ज़बानी जमा खर्च के बजाय अमली इक़दाम करे। जो जुल्म फलस्तीन पर इसराइल की बर्बरियत हो रहा है, इसकी हम मजम्मत करते हैं। बैसत एक मुस्लिम, बैसत मैं पाकिस्तानी, हमारे खून जान माल सब कुर्बान है फ़लस्तीन के लिए। हमारी दुआ है अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाए। जो भी सुनने वाले लोग हैं कि खुदा रा उनकी मदद करें, वो हमारे मुसलमान भाई हैं, कलमा तैयबा का विरद करते हैं, हम हुजूर की उम्मत हैं। मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे दिल मचल रहे हैं इस वक्त के हम फ़लस्तीन में जाएं और वहाँ पे जाके अपनी माँओं बहनों के लिए खड़े हों, जिहाद करें। बैतुल मक़दिस हमारा, वहाँ पे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 17 माह जो है ना नमाज़ पढ़ाई है, वो हमारे लिए क़िबला अव्वल है। हम तैयार हैं, कोई शहीद करे, ऐसे कैसे हो सकता है उसको कोई शहीद करे? कुफ़ार तो उसको छू भी नहीं सकते। तो हमें ऐलान जंग के लिए तैयार है, बिल्कुल तैयार है। जो है ना हुकूमत सिर्फ ऐलान करे कि हम सब लोग फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उठाएंगे, लेकिन चूँकि इस वक्त के जो हालात हैं वो नहायत ही नाजुक हैं। कराची में पीपल्स पार्टी के रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। हो गए इसलिए कि बच्चे हैं ही नहीं स्कूल जाने के लिए। वहाँ पे सुनने में यह आ रहा है कि बच्चे और बड़े अपने बाजुओं पे अपना नाम लिख रहे हैं कि अगर शहीद हो जाएं तो उनके वरसा को पता चले कि ये किसका हाथ है और ये किसकी लिम्स है। इस सारे मामले पे मेरा ये ख्याल है कि पूरा आलम इस्लाम उसके लिए एक मुश्किल वक्त है और हम सब ने चाहिए पूरे आलम इस्लाम को कि इस बर्बरियत, इस वहशियाना जो इसराइली काबिज़ अफवाज और फोर्सेस के जुल्म है, उनके ख़िलाफ़ इकट्ठे हों। अब उम्मीद ही कर सकते हैं कि सारे इस्लामी ममालिक इस पे ना सिर्फ लफ्ज़ी एहतजाज करेंगे बल्कि जो अक़वाम मुत्तहिदा जो सिर्फ़ एक बयान देने वाली इदारा रह गया है उसको झंझोड़ेंगे ताकि फ़ौरन वहाँ सीज़ फायर हो और मासूम निहत्ते बच्चे, ख़वातीन ख़ास तौर पे उनकी जो शहादतें हो रही हैं वो इसराइली काबिज़ फोर्सेस को रोका जाए कि ऐसा ना करें। आजकल मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर रहा हूँ, लेकिन जब भी टेलीविज़न देखते हैं, मीडिया देखते हैं, सोशल मीडिया देखते हैं, मेरा ख्याल है हर एक की यही जज्बात हैं और अगर हम अभी भी नहीं जागे तो हमारे अंदर जो इंसानियत है, ह्यूमैनिटी है, समझे ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ साथ जो हिंदुस्तान मुसलसल कश्मीरियों के साथ जुल्म कर रहा है, उसकी भी
अपनी ही एक मिसाल है जो दुनिया में कायम हुई है। तो इन दोनों जगहों पे जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, जो इंसानियत का कत्लेआम हो रहा है, उसके लिए मैं चाह रहा था कि अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेन जो मकसद है आप दोस्तों के सामने आने का, उससे पहले कुछ लफ्ज़ कह दूँ। आज के एजेंडा पे मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ दिनों पहले भी करना चाह रहा था, लेकिन कुछ मसरूफियात थी, ना कर सका, और मैंने कहा शायद कुछ बेहतरी आ जाए, इसलिए मौका देना चाहिए। मेरी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी से शिकायत नहीं है, किसी से गिला नहीं है। हमारा, मेरे साथ मेरे काबीना के कुछ वज़रा भी हैं, हमारा एक तजुर्बा है हुकूमत चलाने का, और मैं चाह रहा हूँ कि उस तजुर्बे का, इसलिए कि मुझे लगता ये है कि ये निगरान हुकूमतें जो हैं वो गैर तजुर्बाकार, शिकायत नहीं है, हम भी, हर इंसान कहते हैं ना, यू लर्न फ्रॉम दी क्रेडल टू द ग्रेव, हर वक्त सीखने का मौका टाइम होना चाहिए। अगर किसी की अच्छी सलाह मिले, मशवरा मिले, तो उस पर अमल करना चाहिए। ख़ास तौर पे सूबा सिंध के साथ जो इस वक्त हो रहा है, ख़ास तौर पे सूबा सिंध इसलिए कहूँगा कि हमारे सूबे ने 2022 में जब सैलाब आया था, आप सबको याद है, अभी तो एक साल भी उसको नहीं हुआ उन तबाहकारियों को ख़त्म हुए, ख़त्म तो नहीं हुई, लोग जो उससे हुए थे अफेक्ट, उनके अभी तक हालत वैसी है। 70% सूबा पानी के अंदर डूब गया था, 24 अजला को हमने आफत ज़दा करार दिया था, 1100 के करीब अमवात हुई, 8,000 साढ़े 8,000 से ऊपर लोग इंजर हुए, तकरीबन 4 मिलियन एकड़ ज़मीन जो काश्तकार थे उनको नुकसान हुआ, क्रॉप सारा गया, और 21 लाख घर तबाह हो गए। जो एक असेसमेंट की थी नुकसानात की और उनको बेहतर करने की, उस लेवल पे लाने के लिए हमने मिलके, उस वक्त वफाकी हुकूमत, सिंध हुकूमत, इंटरनेशनल एजेंसीज़ ने मिलके तकरीबन $11.5 अरब की एक जो PDNA थी, प्रोविजनल डिज़ास्टर नीड असेसमेंट जो थी, वो की थी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं ये कहूँगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन ने उस रिहेबिलिटेशन एफर्ट को स्पीयरहेड किया। वो वज़ीर ख़ारजा थे, यूनाइटेड नेशंस, बाकी ममालिक, जो सैलाब ज़दगान की प्लाइट थी जो उनके साथ गुज़र रही थी, वो दुनिया को बताना, और उन्हीं की कोशिशों से, और उसमें मैं उस वक्त की जो फेडरल गवर्नमेंट है उसको भी जो है उनके भी शुक्रगुजार हूँ कि और सब मिलके चेयरमैन साहब की लिटरली क़यादत में जिनीवा कॉन्फ्रेंस हुई, वहाँ पे प्लेजेस हुई, और सूबा सिंध वाहिद सूबा था जिसने अपनी तैयारी मुकम्मल की थी, और वो प्लेजेस कन्वर्ट की एक्चुअल पैसों में जो आए हमारे पास। चेयरमैन साहब का हुक्म था, सदर जरदारी का हुक्म था कि अपने सैलाब ज़दगान, अपने सूबे के लोगों को, मैं चीफ मिनिस्टर था, मेरे काबीना के इधर दोस्त मौजूद हैं, वो सब की गवाही देंगे कि चेयरमैन साहब और सदर साहब मुसलसल ना सिर्फ राब्ते में थे, लेकिन मैंने कई बार बताया कि अगर कभी मुझ पे नाराज़गी हुई है तो इन्हीं चीज़ों पे हुई है कि जी तुम काम तेज़ करो और लोगों तक पहुँचें और उनके लिए जो मुश्किलात हैं उनकी आसानी का कोई तरीका करें। उन्हीं की हिदायत पे अमल करते हुए हमने वर्ल्ड बैंक से बात की, एशियन डेवलपमेंट बैंक से बात की, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से बात की। $2 अरब से ऊपर कमिटमेंट्स नहीं, बल्कि वो कमिटमेंट्स तो और चीज़ थी, कमिटमेंट्स और ज़्यादा थी। $2 अरब से ऊपर $2.2 बिलियन सूबा सिंध ने हासिल किए वर्ल्ड बैंक से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से। सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन उसमें वर्ल्ड बैंक की थी, जिसमें हमारा हाउसिंग वाला प्रोजेक्ट, उसके बारे में मैं कुछ जिक्र भी करूँगा, और वो फिर फ्लड से जो इरिगेशन स्ट्रक्चर तबाह हुआ था उसके लिए ख़ास पैसे
روڈ نیٹ ورک جو تباہ ہوا تھا اس کے لیے ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے اور ورلڈ بینک نے دونوں نے پیسے دیے, لونز تھے یہ سارے, ہمیں یہ واپس کرنے. لیکن یہ میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں, چاہے آپ حساب لگا لیں, آپ ورلڈ بینک کے ریکارڈز اٹھا کے دیکھ لیں, اتنا تیزی سے کوئی ملک اپنے اپروولز نہیں لے سکا ہے جتنی تیزی سے پاکستان نے فلڈز کے بعد, اور خاص طور پہ صوبہ سندھ نہیں سارے وہ کیے تھے, باقی صوبوں میں رہ گئے تھے وہ. تو ہم بڑے کنٹینٹ تھے کہ یار ہم نے لوگوں کی جو امیڈیٹ ریلیف ہے اس کے لیے کام کیا ہے. جہاں شارٹ کمنگز تھیں, سردار شاہ صاحب بیٹھے میرے ساتھ, ہم نے وہ بھی آپ کو ذکر کروں گا, فیڈرل گورنمنٹ سے بات کی, وہ اسکولز کے لیے ہمیں پہلے نہیں دے رہے تھے فنڈنگ, ہم نے پروونشل اے ڈی پی میں روم رکھا. اور جو میں نے بتایا آپ کو, یہ ورلڈ بینک, اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے $50 ملین دیے تھے فلڈ ہاؤسنگ کے لیے. ابھی جہاں تک مجھے پتہ ہے وہ اور بھی انٹرسٹڈ ہیں کہ دیے جائیں. اس کے ساتھ ساتھ صرف فلڈ ریلیٹڈ ہم نے 1027 اسکیمز رکھی تھیں اے ڈی پی میں, اینیل ڈیولپمنٹ پلان میں, جس کی ٹوٹل 280 ارب روپے کی کاسٹ تھی اور 56 ارب روپے کی ایلوکیشن بھی کی تھی. ہمارا جو اینیول ڈیولپمنٹ پروگرام بنا تھا 2023-24 کا, جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر اکثریت, صوبائی اسمبلی میں اکثریت رکھنے والی پارٹی نے اسمبلی سے وہ بجٹ پاس کرایا, ریکارڈ 735 ارب روپے کا ٹوٹل ڈیولپمنٹ آؤٹ لے تھا, جس میں 415 ارب پروونشل اے ڈی پی کے تھے, جس میں ڈسٹرکٹ اے ڈی پی بھی ہے 52 ارب روپے, اور 266 ارب روپے جو میں نے آپ کو بتایا ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک, 266 ارب روپے ہمیں یہ انٹرنیشنل ایجنسی, ٹوٹل 735 ارب روپے. پچھلے سال کی جو 2022-23 کا بجٹ تھا وہ تقریباً, مجھے اس وقت نمبر یاد نہیں, 400 کچھ ارب روپے تھا, لیکن خرچہ اس پہ بہت کم ہوا تھا, ہمیں فلڈز کی وجہ سے جو پیسے ڈائیورٹ کرنے پڑتے ہیں. لیکن اس وقت ہمیں میجورٹی جو یہ سارے پیسے ہم نے جو بجٹڈ رکھے تھے, اور مجھے یہ بھی خوشی ہے, میں نے آج صبح بھی دیکھ رہا تھا ٹی وی پہ ٹکرز چل رہے تھے کہ جی ایف بی آر نے اپنے سارے ٹارگٹس میٹ کر رہی ہے, یعنی پیسے مل رہے ہوں گے صوبوں کو. جب ہم نے حکومت چھوڑی تھی, مجھے ایگزیکٹ نمبر یاد نہیں, لیکن 110 یا 112 ارب روپے ہم چھوڑ کے گئے تھے اکاؤنٹ میں. وہ پیسے ہوں گے, مجھے نہیں پتہ, میں نے اب تو میرے پاس وہ انفارمیشن نہیں ہے. آپ کی ایف بی آر بھی پیسے کہہ رہی ہے ہم نے اپنے سارے ٹارگٹس میٹ کر رہے ہیں, بلکہ ایکسیڈ کر رہے ہیں, وہ پیسے بھی آ رہے ہوں گے. تو بجٹ کے حساب سے, پیسوں کے حساب سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ان 35 ارب روپے کی اسکیمز جو ہم نے کی تھی, جس میں نے کہا میجورٹی وہ اسکیمز ہیں جو فلڈ ریلیٹڈ کاموں کے لیے تھی. اچھا, پھر وفاق, میں ہمیشہ آپ سے بتاتا رہا تھا کہ جو 3.5 سال پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس میں ہمیں کچھ نہیں ملتا تھا. 2022 میں اپریل میں نئی حکومت آئی, ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا اس لیے کہ پرانی بجٹ ہی چل رہی تھی. لیکن 2023-24 کی فیڈرل پی ایچ ڈی پی میں سندھ حکومت نے اپنا کیس, اس لیے فیڈرل گورنمنٹ تھوڑی ریسیپٹیو تھی, میں یہی کہوں گا, لڑا. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا 53 ارب روپے تقریباً 52.9 بلین ہم نے فیڈرل پی ایچ ڈی پی سے میں رکھوائے. اور وہ پروجیکٹس سردار شاہ صاحب بیٹھے ہیں, ہم نے 13 ارب روپے کا پروجیکٹ بنا. اسکول سب سے بڑا پرابلم تھا نا, ہمیں ورلڈ بینک سے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے, روڈز کے حوالے سے, اریگیشن نیٹ ورک کے حوالے سے تو پیسے ملے, اسکولز کے حوالے سے ہمیں نہیں ملے تھے, وہ ہم نے کرنے تھے. تو میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ ہماری اپنی اسکیمز پلس ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے کہا 13 ارب کی اسکیم جو پہلے انہوں نے منظور نہیں کی. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آبجیکٹ کیا, وہ بعد میں ایڈینڈم میں وہ اسکیم اپروو ہوئی. فلڈ ہاؤسنگ کے لیے ہم نے کہا تھا کہ جی 25 ارب روپے صوبہ سے, 50 ارب صوبہ سندھ ڈالے گا, 50 فیڈرل گورنمنٹ ڈالے, اور اگلے سال میں 25 ارب ڈالے جائے. اس لیے ہم یہ رکنا نہیں چاہتے. یہ ایک فلیگ شپ اسکیم تھی جس کی تعریف, اتنی بڑی ہاؤسنگ اسکیم آج تک دنیا میں نہیں ہوئی ہے.
اور یہ کوئی بڑے مکانات نہیں بنا رہے محلات, ایک ایک کمرہ, لیکن کیسا کمرہ؟ فلڈ ریزسٹنٹ, تاکہ اللہ نہ کرے دوبارہ ایسی آفت آئے تو ان لوگوں کے پاس سر پہ چھت ہو, انہیں اپنے گھر بار چھوڑ کے نہ جانا پڑے. اس لیے فلڈ کا پانی آتا ہے 2 ہفتے 3 ہفتے بعد نکل جاتا ہے, لیکن وہ در بدر ہو جاتے ہیں پھر لوگ, ان کو اپنے گھروں میں وہ رہ سکے اس حساب سے ان کی کنسٹرکشن. آپ نے دیکھے بھی ہوں گے, کچھ تصاویر دیکھی, کچھ لوگ دو شاید آپ کے چکر, تو کوئی یہ اور لوگ خود بنا رہے ہیں اتنا ٹرانسپیرنٹ میکینزم جو سب نے اس کو اکنالج کیا ہے. ہم نے کہا کہ نہیں, اس کو ہم فیل کیا, یہ تو انشاءاللہ کامیاب ہوگا. $500 ملین دیے, ہمیں $1.5 ارب سے اوپر چاہیے تھا, ہمیں ورلڈ بینک سے $500 ملین ملے. ہم نے کہا کہ ہم اور پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ مل کے $500 ملین کریں گے, اور باقی 500 ہم اور ریز کریں گے. جیسے میں نے بتایا اسلامک ڈیولپمنٹ بینک وغیرہ اس میں آ رہے ہیں ان پروگرامز میں, جو مجھے اطلاع ہے. فیڈرل گورنمنٹ سے ہم نے پیسے کمٹ کیے, پہلے انہوں نے نہیں کیے. اڈیمبرم میں وہ $25 ارب, ہم نے کہا 25 سے سال صوبائی حکومت ڈالے گی, 25 آپ ڈالے, وہ بھی ڈالے گئے, 25 وہ آئے. اب ہماری ایکسپیکٹیشن کچھ, جب ہم نے بجٹ بنا لیا, اور اس لیے کہ وہ فلڈ تازہ ختم ہوا تھا, پھر انفلیشن بہت بڑھ گئی تھی. آپ کو پتہ ہے ہمارے اسپتال, ہمارے جو خاص طور پہ سندھ حکومت کی بہت بڑی اسپتالوں کے حوالے سے کام تھا, وہ ہم نے بجٹس بڑھا کے دیں. SIUT ہو, چائلڈ لائف ہو, NICVD ہو, ہمارا انسٹیٹیوٹ آف فزیکل بیہیویئر تھا, ان کی گرانٹس ہم نے بڑھائیں, اس لیے کہ ہم چاہ رہے تھے. اور میں نے ہمیشہ یہ کہا تھا کہ ہم وہ سارا کام کر کے جا رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کوئی نیا کام نہیں کر سکتی, تو ہم وہ سارا کام کر کے جائیں تاکہ وہ 2-3 مہینے, اب تھوڑا لمبا ٹائم ہو گیا, 5 مہینے شاید ہو جائیں کیئر ٹیکر کے ٹائم کو, ان کو کوئی ڈیسیشن یہ لے نہیں سکتے, تو ان کے لیے ہم سب کام کر کے جائیں. یہ صرف ڈے ٹو ڈے ورک, یعنی ان چیزوں کو امپلیمنٹ کریں. لیکن افسوس کی بات یہ کہ کہاں وہ ایک گیپ آ گیا کہ کچھ کیئر ٹیکر لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کا صرف کام رہ گیا ہے کہ تختیاں کھولیں, مطلب نئی اسکیم دے نہیں سکتے لیکن پرانی اسکیم انوگریٹ کر سکتے. بہت اچھی بات ہے یار, کریں, خوش ہوں. آپ کو پتہ ہے مجھے تو کم شوق ہوتا تھا افتتاح کرنے کا, چلے آپ کر لیں بھائی, لیکن جو ہم نے کام کر کے گئے ان کو کنٹینیو تو کریں. اور اس کے سلسلے میں میں آپ کو بتاؤں گا, ابھی تک ہاؤسنگ کی اسکیم میں جو فیڈرل گورنمنٹ نے, جو میرے پاس ادھر شاید وہ پیسے رکھے گئے تھے, $1 52 ارب میں سے ریلیز نہیں ہوا آج تک. کہ ان کی ویب سائٹ پہ انفارمیشن آتی نا, اس لیے مجھے مل جاتی ہے, آپ بھی دیکھ لیجئے گا. 1 پیسہ انہوں نے ریلیز نہیں کیا ہے. اور ہم جو ہے سارا کام یہ سب کر کے گئے, تو اب تو یہ آٹو پہ چل جائے گا ساری چیز. لیکن ایک ول ہونی چاہیے نا کام کرنے کی, لوگوں کی خدمت کی, جو نہیں ہے. شکایت نہیں ہے, میں صرف کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کا سوچیں. جو لوگ اس وقت سڑکیں تباہ حال جو سیلاب سے ہوئی تھی, جس کی ساری فنڈنگ موجود ہے, لیکن کبھی اگین کسی کی شکایت نہیں کر رہا. کہیں الیکشن کمیشن رکاوٹ بن جاتی ہے, الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی آ جاتے ہیں. میرا یہ خیال ہے قانون پڑھتے ہوئے, اب وہ تشریح اس کی جو بھی کر لے, قانون یہ کہتا ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کوئی ایسا کام نہیں کر سکتی جو اگلی الیکٹڈ گورنمنٹ آ کے ریورس نہ کر سکے. یہ بڑا کلیئر لکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ وہ بھی کوئی کام نہیں کر سکتی, ریورس نہیں کر سکتی کوئی ڈیسیشن جو پچھلی گورنمنٹ کر کے گئی ہے. اور میں صرف ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں, لوگوں کی خدمت کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. سکولز کی حالت خراب, سکولز کے اوپر یہ میرے پاس تھے نمبرز, کوئی بھی انہوں نے ابھی تک کام بہت کم شروع کیا ہے, جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے کچھ کام کیا ہے. آپ کی جو روڈز کے حوالے سے, اریگیشن کے حوالے سے جو ہم کام شروع کرا کے گئے تھے وہ چل رہا ہے. میری التجا صرف یہ ہے, ہم تو چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ کے کام ہیں وہ چلتے رہیں.
اس لیے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، پھر بتا دیتا ہوں، آپ لوگ شاید بھول گئے ہو، کافی دن ہو گئے، اگلی حکومت پیپلز پارٹی کی آ گئی ہے۔ آپ ہمارے لیے مشکلیں کیوں پیدا کر کے جا رہے ہیں؟ اسی لیے ہم شور مچا رہے ہیں ابھی، اور ہمارے لیے مشکلات نہیں، لوگوں کے لیے کیوں مشکلات پیدا کر کے جا رہے ہیں جنہوں نے جو ہے وہ کیا ہے۔ میں صرف آپ کو بتاؤں، جب یہ ٹوٹل میں نے آپ کو بتایا جو نئی اسکیمز تھیں 1945 اس بجٹ میں جو ہم نے کیا تھا، ٹوٹل 5256 تھی۔ 1945 اسکیمز میں سے 15 اگست سے پہلے جب تک ہم تھے 15 اگست کی لگا دیتا ہوں، 947 اسکیمز اپروو ہو گئی تھی، 947، اس لیے کہ ہمارا یہی تھا کہ یار یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے ہم کام سارا کر کے جائیں۔ لیکن ان 947 اسکیمز میں سے میں صرف آپ کو بتاتا ہوں، ایگریکلچر سیکٹر میں کوئی پیسہ ریلیز نہیں ہوا، کلچر ٹورزم میں کوئی پیسہ ریلیز نہیں ہوا، ایجوکیشن سکولز کے اندر 1 روپیہ ریلیز نہیں ہوا ہے۔ سردار شاہ صاحب بیٹھے ان کو اور سعید بھی رہے، اسٹیپٹا انرجی امتیاز شیخ صاحب بیٹھے ہیں، یہ میرے پاس آئی ہیں۔ ہیلتھ میں ہم 6.4 بلین کی نئی اسکیمز کر کے گئے تھے، ریلیز ہوا ہے 43 ملین ابھی تک جو مجھے اطلاع ہے۔ اسی طریقے سے لوکل گورنمنٹ میں 25 ارب کی نئی اسکیمیں تھی، اور یہ کیا ہے دیکھیں، یہ موسٹلی اسکیمز ہیں جو سیلاب سے نقصانات ہوئے تھے ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے۔ ہمارا صوبہ 20-25 سال پیچھے چلا گیا تھا سیلاب کی وجہ سے جو نقصانات ہوئے تھے، اور ہمارا مقصد صرف یہ تھا کسی طریقے سے اس کو جلد، اور ہم کامیاب ہوئے۔ چیئرمین صاحب کی جو کوششیں تھیں ان کی وجہ سے ہم کامیاب ہوئے۔ ہم نے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے، ملک آپ کو یاد ہے نا، ہم وہ IMF سے کتنے $1 ارب کے لیے شور مچا رہے تھے، سندھ حکومت نے $2.2 ارب اسی وہ دوران لے کے دیا، اور وہ پیسے آ گئے، وہ پیسے آئے ہوئے۔ اب کیا وجہ ہے کہ وہ سلو ڈاؤن ہوا ہے؟ پتہ نہیں، وہ لوگوں کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں، اور لوگ اتنے بیوقوف نہیں۔ آپ کو پتہ ہے، ہم جاتے ہیں نا اپنے کانسٹیٹوئنسیز میں، لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے یہ کام ہمارے لیے اپروو کرائے ہوئے ہیں، لیکن کام نہیں ہو رہا ہے۔ تو یہ بیوقوفی پتہ نہیں کون کرنا چاہ رہا ہے کہ لوگوں کو سزا دے رہا ہے۔ ہماری التجا، میری التجا صرف اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہی ہے کہ آپ ڈیولپمنٹ کے کام تیز کرائیں، آپ الیکشن کمیشن سے بات کریں۔ اچھا، سب سے مزے کی ایک بات میں نے آپ کو بتایا نا، ابھی فیڈرل گورنمنٹ نے 52 ارب روپے رکھے تھے صوبائی اسکیموں کے لیے جو ہمیں صوبے کو دینے تھے، انہوں نے ساری نئی اسکیمز تھیں، اس لیے پرانی اسکیم تو 3.5 سال میں ملی نہیں، اور سونے پہ سہاگا وہ آ گیا۔ اچھا، باقی صوبوں کو بھی اتنے ہی پیسے ملے، لیکن ان کی پرانی اسکیمیں چل رہی تھی، نئی اسکیم ان کی کم تھی۔ مطلب نمبرز ہیں میرے پاس، اگر ہماری 15 اسکیمیں تھیں نہیں تو ان کی 1 یا 2 تھی ہر صوبے کی۔ جو انہوں نے کہا نئی اسکیمیں بند، پرانی چلتی رہے، یعنی جو پرانی اسکیمیں جو دوسرے صوبوں کی وہ چل رہی ہیں سندھ میں، اس لیے کہ نئی اسکیمیں تھیں۔ پہلے ہمارے ساتھ PTI ناانصافی کرتی رہی سندھ کے لوگوں کے ساتھ، تو یہ انہوں نے ان کی اپروول نہیں دے رہے۔ میری التجا صرف صوبائی کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے اور الیکشن کمیشن سے یہ ہے کہ جو چیزیں، اور میں قانون کے بارے میں کافی کلیئر ہوں، یہ کہاں سے منطق بنتی ہے کہ اگر کام ہوگا، اگر پیپلز پارٹی کی حکومت نے کام کیا ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت نے لوگوں کی فلاح کے لیے ان کی ڈیولپمنٹ اسکیمز، چاہے وہ روڈ سیکٹر، ایجوکیشن سیکٹر، ہیلتھ سیکٹر، اریگیشن سیکٹر، پبلک ہیلتھ، ان سب میں ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کام، شاید یہ ہے کہ کام ہوگا تو ایج ملے گا پیپلز پارٹی۔ ایج پیپلز پارٹی کو ہے، آپ لوگوں کو سزا دے رہے ہیں اس وقت۔ یہ کام رکوا کے جو الیکشن کمیشن کا ایک سرکولر آیا تھا شروع میں، میرا خیال ہے وہ قانون سے باہر ہے۔ وہ یہ منطق استعمال کر کے جی فری فیئر الیکشن کرانے کے لیے ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کریں، لوگوں کو آپ سزا نہ دیں۔ لوگوں کی اس وقت حالت، آپ سب جو بھی رورل ایریا سے تعلق رکھتے جاتے ہوں گے،
उधर जो प्रॉब्लम्स हैं ख़ास तौर पे कम्युनिकेशन और पब्लिक हेल्थ के हवाले से, स्कूल्स के हवाले से, सरदार शाह साहब बैठे वो बताते थे कि हमारे पास स्कूल्स सेफ नहीं है बच्चों को पढ़ाने के लिए, इसलिए बाहर बैठ के टेंटों में पढ़ा रहे थे, इसलिए कोई नुकसान ना हो। वो रुपये, अच्छा जो MNR का पैसा स्कूल्स का हमने मुख्तस किया था 2000 स्कूल के लिए, वो सारा डाइवर्ट कर दिया। इस वक्त इलेक्शन कराने हैं तो वो स्कूल जहाँ पे होंगे पोलिंग स्टेशन उनको रिपेयर पहले कराओ। यार ठीक है, इलेक्शन प्रायोरिटी है, हमारी भी प्रायोरिटी है, लेकिन आप ये पैसे, हमेशा ऐसा होता है कि इलेक्शन के टाइम पे अगर किसी पोलिंग स्टेशन को बेहतर करना होता है उसके लिए अलग से फंड्स दिए जाते हैं, लेकिन वो हमारे फंड्स, हमारे मीनिंग जो हमने मुख्तस किए थे बच्चों की पढ़ाई के लिए। और ये मैं आपको ये कोई इतनी बात नहीं ना, ये स्कूल की 61 स्कीमें थी जिनमें से एक भी शुरू नहीं हुई। आज मुझे किसी ने अभी भेजा है कि इलेक्शन कमीशन ने एक डिस्ट्रिक्ट में काहे शुरू कर दो। एक डिस्ट्रिक्ट क्यों भाई, पूरे सिंध में शुरू करो, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में क्यों करते हो? मतलब मंतक क्या है इस चीज़ की, वो मेरा रवि जानता है, भी हमें समझ नहीं आ रही। तो तीनों प्रोविंशियल ADP, फेडरल PHDP के पैसे और जो हमारे अच्छा ये लोन्स जो है ना, अगर आप जितना तेज़ी से खर्च करेंगे उस पर कमिटमेंट फ़ी कम होता ही है कि अगर उन्होंने कुछ पैसे दिए तो उसके कमिटमेंट फ़ी चार्ज करने लगते हैं। आप जितना जल्दी खर्च करेंगे वो कमिटमेंट फ़ी, आपको इंटरेस्ट तो देना ही है ना जब आप ड्रॉ करेंगे, वो कमिटमेंट फ़ी आपको चढ़ दी जाती है। ये भी नुकसान हो रहा है सिंध के लोगों के साथ, इसलिए पैसे तो वापस करने हैं ये। तो मेहरबानी करके, और हमने जिस तेज़ी से ये काम किया था, आप ये सोचें कि 1.5 महीने में ये सारी स्कीम्स मेरे पास वो मौजूद हैं, जो स्कीम्स थी फेडरल, मेरा ख्याल है इधर ही में, हाँ ये रही। फेडरल गवर्नमेंट को प्रेशराइज ही करके मैंने कहा है 27 जून को 2023 को हमने कोस्टल हाईवे वाली स्कीम 16 अरब रुपए की, सांगड़ से रोडी वाया मुंड जमराव 12.5 अरब रुपए की, और ख़ास तौर पे घोटकी डिस्ट्रिक्ट में 7.8 बिलियन के रोड्स, ये स्कीमें 27 जून 2023 को हमने फेडरल गवर्नमेंट से अप्रूव। उस वक्त मैंने इसहाक डार साहब से कहा, प्रेशर डाला, उन्होंने एकनिक से अप्रूव किए सारे, लेकिन रिलीज ज़ीरो। तो मकसद आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिर्फ ये है कि मैं आप दोस्तों से मदद लूं कि ये सिंध के लोगों का केस जो हम इस वक्त आपके सामने पेश कर रहे हैं, सैलाब मुतासरीन का केस, ये जो हाउसिंग की स्कीम है उसके अंदर भी अभी बहुत, ये हाउसिंग स्कीम के बारे में आपको पता भी है, मैं फिर रिपीट कर दूं, 21 लाख घर बना रहे हैं। फिर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि ना सिर्फ घर बनाएं, आप इनको मालिकाना हुकूक भी दें। सरकारी ज़मीन, जिसका घर सरकारी ज़मीन पे, सारा सर्वे किया था, हफ्तों में ये काम किया हमने, लेकिन वो हर चीज़ को ऐसा ब्रेक लग गया है, और सिर्फ इसलिए कि इंटरेस्ट नहीं है। अच्छा, मेरे हिसाब से केयर टेकर गवर्नमेंट का काम क्या है? केयर टेकर गवर्नमेंट की कोई नई पॉलिसी डिसीजन लेना काम नहीं है। डे टू डे अफेयर्स में ये आता है ना कि आप काम कराएं, जो अप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स हैं उनको तेज़ करें, उनको अपनी पेस तेज़ ना करते, अपनी पेस पे तो चलने दें। आपने तख्तियाँ लगानी है, जाके लगाएं, कोई एतराज़ नहीं है। वो आपकी अपनी है कि वो दुरुस्त है कि गलत है। केयर टेकर वज़ीर को जाके कहीं तख्ती लगाना, वो आई डोंट नो, वो उनकी मर्ज़ी, में किसी पे तनकीद भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो अपना काम है, आपकी सारी डेवलपमेंट की स्कीम्स की अप्रूवल रुक गई हुई है। आपने जो DDWP या PDWPs करते थे वो रोक दी गई हैं, नहीं हो रही हैं। क्यों जी? इलेक्शन कमीशन ने मेरे नहीं ख्याल है मना किया है। भाई आप अपना डे टू डे काम करें ना, यही तो काम है। बाकी काम केयर टेकर का क्या है? कोई पॉलिसी, आप मुझे बताएं, पॉलिसी डिसीजन ले नहीं सकते आप। डे टू डे अफेयर्स, कहीं खराबी नजर आती है आप उसको दुरुस्त करें, इसमें कोई एतराज नहीं किसी को भी, लेकिन आप इस सूबे के लोगों को
सज़ा ना दें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सपोर्ट की। और मैं आपको ये बता दूं ना, इस सूबे, ना सिर्फ इस सूबे के लोग, ये अगला इलेक्शन और इंशाल्लाह जल्द होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीत रही है। आपने देखो कि बाकी सारी जमातें जो है ना, आप चाहे जो कुछ, हमारा अपना एक प्लान है, आप जो कुछ सोच लें, बाकी जमातें इस वक्त नहीं है तैयार, कोई इलेक्शन के लिए तैयार ही नहीं है सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। और इंशाल्लाह हम आपको अगला इलेक्शन जीत के वफाक में भी हुकूमत बना के दिखाएंगे। मेरा ख्याल है मैं सईद से रिक्वेस्ट करूंगा, सईद इंफॉर्मेशन से मिनिस्टर भी रह चुके हैं, कि सईद सवाल बताया कि जो निगरान जो कैबिनेट है, हुकूमत है, वो तजर्बाकार नहीं है, लेकिन हम देखते हैं कि इनके जो गुजरा जब जहाँ कहीं मीडिया से बातचीत करते हैं तो ऐसे ऐसे इल्जाम आपके साबिका हुकूमतों पर लगाते हैं। खुद वज़ीर आला जितने उन्होंने अब तक इजलास दिए हैं, जिन जिन जगहों पर वो गए हैं, वो कहते हैं कि हर जगह बस तबाही तबाही है, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो सेहत के इदारे अस्पताल हो, चाहे वो रेवेन्यू के दफातर हो, चाहे वो पुलिस स्टेशन हो। तो ये तो ऐसा महसूस होता है कि अगर उनकी सिर्फ प्रेस रिलीज निकाल ली जाए निगरान वज़ीर आला के इजलासों की या उनके दौरों की, तो जैसे कोई वाइट पेपर है तो वो। अच्छा कामरान कोई एतराज़ नहीं है मुझे इस चीज़ पे, मैं आपको कहता हूँ ना, कोई एतराज़ नहीं है, गलतियाँ हैं निकालें, कहें, लेकिन सिर्फ ज़बानी बोलने से। मैंने किसी वजीर का तो सुना नहीं कि पता नहीं उसने कुछ कहा, आपने वज़रा का भी कहा है। आप ओ भाई वो एक सेकेंड वो उसको दुरुस्त करें ना, वो उसको, किसी का नाम मैं नहीं लूँगा, उसको दुरुस्त करें, मैं नहीं, वो उसको दुरुस्त करें, जो चीज़ें हैं ना उसको दुरुस्त करें, जो भी ये चीज़ें, लेकिन आप लोगों को तो सज़ा ना देना यार। मैं तो सिर्फ एक चीज़, आप मेरी कोई गलती, हमारी काबीना के लोगों की गलती भले आप पब्लिकली बताएं यार, क्यों, लेकिन लोगों को सज़ा ना दें। ये डेवलपमेंट, ये सब काम मैं आपको बता रहा हूँ, ये कामरान कहना बहुत आसान है। जब फ्लड आया था ना, आप भी निकले होंगे, मेरा ख्याल है, उम्मीद है आप भी निकले हों, काफ़ी दोस्त निकले थे। मैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की बात बताता हूँ। उन्होंने मुझे कहा था कि शाह साहब ये तो 4-5 साल गए, पानी कहाँ से निकलेगा। कि पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत थी जिसने अगली वीट की प्रोडक्शन, जो अगला हमारा रबी का क्रॉप आया था, वो रिकॉर्ड प्रोडक्शन की। तो ये हमारी कामयाबी, ये कामयाबियाँ हम अपने लोगों के पास जाएंगे गिनवाने। मैं क्रिटिसिज्म करो यार, मैं किसी को मना नहीं कर रहा हूँ, ये बड़ा आसान होता है, सिर्फ ये कि ये करप्ट, ये मैं तो किसी को नहीं कह रहा हूँ करप्ट, मैं कह रहा हूँ यार काम करो अपना, बस। आप अभी बात कर रहे हैं कि जा रहे हैं, एक डिसीजन है, निजाम के फेवरेट है, इमिग्रेशन प्योरली फेडरल गवर्नमेंट का इशू है, लेकिन उन्होंने 4 अरब रुपये जो है वो यहाँ से इमिग्रेंट्स को निकालने के लिए मुख्तस किए हैं, वो फंड मुख्तस किए हैं और कहा है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट पैसे भरेगी। तो ये फेडरल गवर्नमेंट का जो फंडिंग है ये कहाँ से आएगा, कहाँ से ये पैसे निकालेंगे, कहाँ से आएंगे, तो ये इस पर आपने कभी सोचा है कि देखिए, ये मैंने भी मीडिया से पढ़ा है, ऑब्वियसली मैं मीडिया से पता चलता है, मीडिया से पढ़ा है, उसके पीछे क्या मुहर्रकात थे। आप ये ख्याल करें कि अफ़गानियों के लिए पाकिस्तान ने, जो उनके 4 मिलियन से ऊपर आए थे रेफ्यूजीज़, उनका हुकूमत पाकिस्तान ने, पाकिस्तान के लोगों ने ख्याल रखा, और जो भी मुहर्रकात हैं जिसकी वजह से कर रहे हैं, उसमें एक ह्यूमन राइट्स इशू आता है अपनी जगह पे, लेकिन ये याद रखना चाहिए कि पाकिस्तान ने ये सारा, मैंने आपने बर्दाश्त किया है। ये जो हुई है, मैंने अगेन मीडिया से पढ़ा, इसके पीछे क्या मुहर्रकात है मुझे डिटेल नहीं पता। मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ कि इमिग्रेशन या डिपोर्टेशन ये एक फेडरल सब्जेक्ट है, लेकिन क्या अंडरस्टैंडिंग इनकी वफाक से हुई है मैं प्रिवी नहीं हूँ, तो मैं उस पर और इससे ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता। जी पद्मी। मेरा सवाल आपके लिए था कि ज़रदारी साहब का एक बयान आया है कि मैंने शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म बनाया था, लेकिन वो उस तरह काम नहीं कर सके जिस तरह हम चाह रहे थे। तो क्या आप लोग अब पीपल्स पार्टी, क्या अब उस इंटरिम को, जो गवर्नमेंट आपकी 16 महीने की चली है,
اس سے دامن چھڑانے کی کوشش کر رہی ہے فرد کی؟ کیا ہے معاملات کچھ سیاسی؟ ہاں نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں جو گورنمنٹ تھی زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کہ اپنی تھی اس وقت بالکل پاکستان پیپلز پارٹی نے سپورٹ کیا تھا اور ایک نو کانفیڈنس موشن کا موو شروع ہی پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوا تھا. باقی لوگ تو ریزائن کرنے کے چکر میں تھے اور اسمبلیاں چھوڑنے کے چکر, آپ کو یاد ہو گیا سارا. تو یہ کلیم جو زرداری صاحب کا بالکل درست ہے اور بڑی پارٹی ہونے کی وجہ سے انہوں نے شہباز شریف صاحب کو کہا. شہباز شریف صاحب کے ساتھ 16 مہینے میں کمپیئر کرتا ہوں اس سے 16 مہینے سے پہلے جو کتنے مہینے تھے جو بھی عمران خان کے ساتھ تھے ان کے ساتھ, تو ایک بہتر حکومت. لیکن ہماری جو ایکسپیکٹیشن تھی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایون چیئرمین صاحب نے جو ہمیں مختص نہیں کیے گئے تھے فنڈز اس پہ آبجیکٹ کیا تھا اور اوپنلی بات کی تھی, تو اور بہتری آ سکتی تھی. اور اس میں میرا خیال ہے کوئی مذائقہ نہیں, کوئی جان رہے کہ یہ بتانا کہ جی ہم کس طریقے سے اس کو بہتر طریقے سے ڈیل کرتے ہیں وہ بتانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. الیکشن تو ہم ابھی لڑیں گے, دیکھیے گا اس میں وہ فرق بھی نظر آ جائے گا آپ کو. ہمارا یہ کہ آپ کی سرپرائزنگ ہے کیونکہ ایک طرف جو ہے وہ آپ کی شکایتیں ہیں, دوسری طرف پیپلز پارٹی مخالف جماعتیں ہیں. تو وزیر اعلیٰ نگران جو ہے اس کو آپ کا منشی کہہ رہی ہے کہ وہ برادری شاہ کے منشی ہے اور پورا جو سیٹ اپ ہے یا جو ماحول ان کے سسٹم ہے وہ اس کو سنبھال کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو کون سنبھال کے بیٹھا ہوا ہے؟ آپ کے حوالے سے اچھا باقر کے اوپر یہ الزامات ہیں. ہاں تو آپ نے جب ان کو نامینیٹ کیا یا آپ کی قیادت کی طرف سے یہ نام آیا تو کیا آپ کو اس وقت نہیں تھا پتا کہ ان کی کتنی میں نے کریڈیبلٹی ہے, اچھا کیسے بنتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں شدید آپ سے میں احتجاج تو نہیں کہہ سکتا اس لفظ کو, مجھے لفظ اردو میری کمزور ہے کہ یہ لفظ اگر وہ کہتے ہیں وہ اپنی خصلت دکھا رہے جو ہی کہہ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ میرا خیال مناسب نہیں ہے. بہت رسپیکٹیبل آدمی ہے, سپریم کورٹ کے جج رہ چکے ہیں اور ان کے قانون پہ گرفت جو ہے اور جس کی وجہ سے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہم نے. اور مجھے ان سے میں پھر سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ پورا ایک ماحول کریٹ کیا ہوا ہے نا, اور آپ کی اس بات سے یہ ماحول کریٹ ڈرانا مطلب یہ کہنا کہ اگر نگران حکومت پیپلز پارٹی والے کام آگے بڑھائے گی تو اگر پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے, بھائی ہم تو ہیں, پیپلز پارٹی از دیر, اٹ ول ریمین دیر. تو یہی چیزیں جو ہیں شاید پریشان کر رہی ہیں. لیکن بڑی کلیئرلی بتاتا ہوں کہ میں نے شروع میں کہا تھا میری شکایت کسی سے نہیں ہے, میرا صرف کہنا یہ کہ اس ڈر سے نکلیں جو آپ نے بھی ابھی جس کا مظاہرہ کیا ہے, کام کریں. آپ کا پیریڈ کم تھا وہ بڑھ گیا ہے تو اس بڑھنے کی وجہ سے آپ پہ ذمہ داری زیادہ ہے. یہ پورا سال 2023-24 اس لیے کہ انشاءاللہ جنوری میں الیکشن ہوں گے, اینڈ میں جو کہہ رہے ہیں انشاءاللہ ہو جائیں گے, فیبری میں بنے گی, ہم اگلی بجٹ کی تیاری میں شروع ہو جائیں گے. تو یہ پورا سال رائٹ آف نہ کریں, اور خاص طور پہ ایسے وقت میں جب اس ملک میں سیلاب, خاص طور پہ صوبے میں سیلاب آئے, اس وقت آپ یہ رائٹ آف نہ کریں. آپ کے پاس ذمہ داری زیادہ ہے, وہ ذمہ داری نبھائیں. میں تو کہہ رہا ہوں کام کریں. اور یہ جو دوسری لوگ ہیں نا جو سندھ کے لوگوں, میں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ ان کو پتہ ہے الیکشن میں وہ ہاریں گے, وہ نگران حکومت سے کہہ رہے کام نہیں کرو. آپ نے خود ہی اس کا اظہار کیا نا کہ اگر کام کریں گے تو لگے گا کہ جی پیپلز پارٹی والے کام آگے بڑھا رہے ہیں. یس 15 سال سے ہم ہی نے کام کیا ادھر. آپ جس پروجیکٹ کو اٹھائیں گے ہمارا یہ اچھا ہے برا ہے وہ ہمارا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پریس کانفرنس کے بعد میں تو ہمت دلا رہا ہوں نگران کو. اور میں پھر کہہ رہا ہوں یار کوئی اکیلے میں کھل کے میرے پہ تنقید کرنی ہے کھلے عام کرو, ڈر کے نہیں کرو. کسی پہ بھی کرنی ہے کوئی خرابی ہے کرو, یہ چھپ چھپ کے یہ پھر سوشل میڈیا پہ جو آپ لوگ بھی کبھی کبھی دیکھتا ہوں میں آتا ہے, کھلے عام کرو. ٹھیک ہے, یہ اشارتاً جھٹکے مٹکے یہ سارے بھائی یہ ہم اس کے دیکھے ہوئے کچھ بھی نہیں ہے ایسا. میں پھر کہہ رہا ہوں میری انٹرسٹ, میری پارٹی کی انٹرسٹ صرف یہ ہے کہ اس صوبے کے لوگوں کے کام ہو, اور وہ کام سارے شروع ہی پیپلز پارٹی نے کیے تو اور کہیں جا ہی نہیں سکتے. اب صرف اس ڈر سے کہ کام کریں گے تو پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ آگے بڑھے گا تو وہ کہاں سے لاؤ گے بھائی پروجیکٹ. اور بہت سمپل چیز ہے, اور میں اسی لیے آپ دوستوں سے کہہ رہا ہوں کہ اس کو آگے بڑھائیں. جی میرا سوال ہے کہ کابینہ نے 4.5 ارب روپے
ये बात हुई अभी। दूसरी बात ये कि आप लोग ये शिकायत करते हैं कि जो निगरान आते हैं वो हमेशा जो मुंतखब हुकूमत के मंसूबे हैं उन पर बजट रिलीज नहीं करती, फसाइल होते हैं, तो ये ज़ियाई जो निज़ाम है। सॉरी, मैंने ये आपने क्या अगला सवाल पहला तो मैंने समझ गया। मैंने कहा आप हमेशा ये शिकायत करते हैं कि निगरान हमेशा जब भी आते हैं तो वो मुंतखब हुकूमत के मंसूबे वो डीरेल करते हैं या उनकी बजट रिलीज नहीं करते, मगर ज़ियादत के दौर में ये निगरान सेटअप लाया गया, तो क्या मुंतखब हुकूमतें या मुंतखब जो पार्टियाँ जो चुनकर अपने आप को आवाम से लाती है इक़्तिदार में, तो वो क्यों इस निगरान सेटअप को अच्छा खत्म नहीं करती और इलेक्शन कमीशन को बात। अच्छा, सबसे पहले तो आपने जो पहला सवाल किया, हाँ मैं कह रहा हूँ कि हम काफ़ी पैसे छोड़ के गए थे और इसीलिए छोड़ के गए थे कि हम उसके साथ साथ स्कीमें भी छोड़ के गए थे। हम बजट सूबाई असेंबली ने मंजूर किया। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की जा रही और मुराद अली शाह इज़हार ख्याल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन जो मंसूबे हम शुरू करके गए थे उनको अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न